अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरी वीडियो का आज का मौजू है जन्नत का फल। एक ऐसा फल जिसको खाने की वसीयत मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी और जिसकी कस्में अल्लाह ताला कुरान पाक में भी उठाता रहा। व तीन व ज़ैतून व तूर सीनीन व हाज़ल बलदिल अमीन। तीन अंजीर को कहते हैं, जिसका तिब्बी नाम फिग कैरिका है और जिसके बेशुमार फ़वाइद हैं, जिनमें से चंद फ़वाइद मैं आपको बताने वाला हूँ और वो फ़वाइद आप सुनकर अंजीर खाने पे मजबूर हो जाएंगे। बहुत सी अमराज पे ये शिफा ही शफा है। अंजीर गज़ा भी है, दवा भी है और ये शफा भी है। अंजीर कमज़ोर और दुबले पतले लोगों के लिए बेशबहा नेमत है। अंजीर जिस्म को ताकतवर, मोटा और सडोल बनाती है। मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी रिकमेंडेशन दी है। अंजीर हर किसी को इस्तेमाल करनी चाहिए, डेफिनेटली इस्तेमाल करनी चाहिए। मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसने अंजीर को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया उसने कब्ज़ और बवासीर से नजात हासिल कर ली। अंजीर जन्नत का फल है, ये दवा भी है, शफा भी है और कम अज़ कम 100 बीमारी का इलाज है। अंजीर के अंदर जो छोटे छोटे बहुत ज़्यादा दाने होते हैं, ये फ्रेशर का काम करते हैं। ये हमारी आंतों के अंदर जो छोटी छोटी फलीज़ होती हैं, उनके अंदर जो गंदा मादा टॉक्सिन जमा हो जाता है, उनको साफ़ करती हैं। यानी कि ये एक किस्म का स्क्रब हैं। आज मैं अपने बगीचे में आया हूँ तो अंजीर को देख के मेरा जी चाहा कि मैं आपको अंजीर बताऊं, दिखाऊं कि चूँकि हमने तो या आप लोगों ने वो अंजीर देखी है जो मार्केट में आती है, वो बड़ी ना वो रस्सियों में परोई हुई, वो हार सा बना हुआ, वो डोरी सी में बंधी हुई। तो ये फ्रेश अंजीर है, इसके मैं वो अभी ये अतारी है सारी, तो काफ़ी खा रहा हूँ, बहुत लजीज होती है, बड़ा मज़ा है इसका। तो अभी मैं आपको इसका दरख्त भी बताता हूँ कि ये हमने अपने बगीचे में कैसे तैयार की गई है। तो अंजीर के अंदर जो छोटे छोटे बहुत ज़्यादा दाने होते हैं, ये जैसे हैं, ये एक फ्रेशर का काम करते हैं। हमारी आंतों के अंदर जो छोटी छोटी फलीज होती हैं, जिनमें गंदा मादा टॉक्सिन जमा होता है, अंजीर उनको साफ़ करती है, वाश करती है। यानी अंजीर इटर्नल स्क्रब भी है, जो हमारे जिगर, तिल्ली, गुर्दा, मसाना को ऐसे साफ़ करती है जैसे धोबी कपड़े धो डालता है। अंजीर जोड़ों के दर्दों के लिए भी बहुत मुफीद है। जोड़ों के दर्दों पे आज तक जितनी भी रिसर्च हुई है वो ये है कि जोड़ों के अंदर एक टॉक्सिन होती है, जहरीला मादा होता है जो बैठता है और हमारे जोड़ दर्द करते हैं। तो तिब में जैसे सुरंजा जो है वो इसके इलाज के लिए बड़ी कारगर मुफीद हो रही है। वो भी ये करती है कि जोड़ों से टॉक्सिन को ख़त्म करती है। तो होम्योपैथी में काल्चिकम के नाम से आती है। आजकल पूरी वर्ल्ड में एक दवाई चल रही है जैसे काल्चिसन टाइप, तो वो भी सुरंजन की बनी हुई है। तो ये अंजीर से भी आप ये वाला फ़ायदा ले सकते हैं, क्योंकि ये भी एंटी टॉक्सिन है और ख़ास तौर पे जोड़ों के हड्डियों की मजबूती के लिए, जोड़ों को ठीक करने के लिए, सेहतमंद रखने के लिए जिन 4 चीज़ों की ज़रूरत होती है ना, वो अंजीर में बड़ी वाफर मकदार में है। जैसे कापर है, आयरन है, जैसे कैल्शियम है, पोटाशियम है, वो इसमें बड़ा वाफर मकदार में पाया जाता है।
اور جب ہم انجیر کا استعمال کرتے ہیں تو یہ چاند ہی دنوں میں جو جوڑوں میں جو باری پن ہوتا ہے نا، انہیں یہ ہلکا کر دیتی ہے اور کافی حد تک ہمیں اس میں یہ ریلیف دیتی ہے۔ انٹی ٹاکسن ہونے کی وجہ سے یہ بلڈ یوریا اور کریٹینن کو بھی کم کرتی ہے اور جوڑوں اور ہڈیوں کی کمزوری کے لیے بہت ہی مفید دوا ہے۔ خون صاف کرنے میں بہت اچھے رزلٹ دیتی ہے۔ ڈائیابیٹک اسکلوسس اور السریٹو کولائٹس میں بھی اس کے بہت ہی اچھے رزلٹ ملے ہیں۔ انجیر خون کو بڑھاتی ہے، ہڈیوں کو مضبوط کرتی ہے، اور اگر انجیر کو بادام اور اخروٹ کے ساتھ ملا کر استعمال کیا جائے تو جوانی کی بہاریں لوٹ آتی ہیں۔ بڑے ہی کمال کا رزلٹ ہے اس کا۔ ضعیف دماغ کے لیے صبح خالی معدہ 3 انجیر کھائیں، اس کے بعد 7 بادام کھائیں اور اس کے بعد 1 مغز اخروٹ لے لیں تو ضعیف دماغ کے لیے بہت کمال کا رزلٹ ہے یہ۔ اور یہ مسلسل 10 دن جاری رکھیں اور 10 دن میں اس کا رزلٹ آپ دیکھیں کہ کمال کا رزلٹ ہے۔ کمر درد کے لیے بھی بہت مفید ہے، روزانہ 2 سے 3 انجیریں استعمال کرنی چاہیے۔ اس لیے تو بتا چکا ہوں کہ بہت ہی مفید ہے، پرانی سے پرانی بواسیر کو ختم کرتی ہے، قبض کو ختم کرتی ہے۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے انجیر کھائی اس نے قبض اور بواسیر سے نجات حاصل کی۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے انجیر استعمال کی اسے قبض اور بواسیر سے نجات کی نوید ہے۔ انجیر پلٹس کا کام بھی کرتی ہے۔ وہ پھوڑے جو کسی دوا سے نہ پھٹتے ہوں، انجیر کو دودھ میں پکا کر ان پھوڑوں پہ باندھیں اور وہ پھوڑے پھٹ جاتے ہیں۔ سردی میں بچوں کی خوراک میں انجیر کو لازمی استعمال کرنی چاہیے، جس سے بچوں کی نشو و نما میں بہت حد تک فائدہ دیتی ہے۔ انجیر سے منہ کی بدبو ختم ہوتی ہے۔ انجیر بالوں کو دراز کرتی ہے، بالوں کو لمبا کرتی ہے۔ انجیر کو سرکہ میں ڈال لیں اور 2 ہفتے تک پڑا رہنے دیں اور اس کے بعد 1-2 انجیر زانہ استعمال کر لیں تو یہ تلی کے ورم کو اس کی سوزش کو بالکل کم کر دیتی ہے۔ ورم طحال کو ختم کر کے جگر اور تلی کے سدوں کو ختم کرتی ہے۔ یہ تازہ انجیر توڑنے سے جو اس میں دودھ نکلتا ہے، جیسے یہ جو نکل رہا ہے، اس کو یہ پھلویری پہ لگائیں نا، وہ سفید داغوں پہ برس پہ لگائیں تو اس سے بھی یہ نجات دیتی ہے کہ پھلویری اس سے ختم ہوتی ہے۔ تازہ انجیر جب آپ پودے سے توڑتے ہیں تو یہ دودھ سا نکلتا ہے اس سے، تو یہ جو آپ برس پہ سفید داغوں پہ اس کا دودھ لگائیں تو اس کا بھی یہ علاج کرتی ہے۔ یہ پیاس کی شدت کو کم کر دیتی ہے اور جن لوگوں کا اکثر منہ خشک ہو جاتا ہے ان کے لیے بڑی بہترین ہے، اور جن لوگوں کو پسینہ نہیں آتا ان کے لیے بھی بے شمار فوائد رکھتی ہے اور ان کو اس کیفیت سے نجات دیتی ہے۔ کا اثر رنگ جو ہے وہ سرخ سیاہ اور ذائقے میں یہ شیریں اور لذیذ ہوتی ہے، اور انجیر کا جو مزاج ہے یہ گرم تر ہے۔ البتہ جو مارکیٹ میں آتی ہے اس کا سارا پانی خشک کر دیا جاتا ہے۔ اس میں ویسے پانی بہت زیادہ مقدار 96% اس میں پانی موجود ہوتا ہے، تو جو بازار میں آتی ہے وہ اس کا پانی سارا خشک کر دیا ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ جب بھی استعمال کریں، خشک اگر انجیر استعمال کریں گے تو اس کا مزاج گرم خشک ہوگا، تو یہ تازہ انجیر استعمال کریں یا انجیر کو پانی میں بھگو کر استعمال کریں تو اس کا مزاج وہی گرم تر رہے گا اور اسی سے اس کا بہت زیادہ فائدہ ہے۔ انجیر کو کھانے کے بہت سے طریقے ہیں، لیکن میرے نزدیک جو آپ خشک انجیر کھاتے ہو یا تو آپ کے پاس یہ والی تازہ انجیر ہو وہ استعمال کریں۔ اگر آپ نے بازار سے انجیر والی کھانی ہے، بازار والی، تو اسے بہترین طریقہ ہے کہ رات کو زیتون کے تیل میں بھگو لیں اور صبح نہار منہ استعمال کریں۔ انجیر کو عرب کے لوگ تو بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں اور ہمارے ہاں بھی یہ وافر مقدار میں پائی جاتی ہے، لیکن یہ برصغیر پاک و ہند میں پیدا بھی ہوتی ہے، لیکن اگر دیکھیں تو جب تک یہ عرب اتباع ادھر برصغیر پاک و ہند میں نہیں آئے، مسلم جو عرب تھے ان کے آنے کے بعد یہاں پہ یہ پودا آیا ہے، وہ ساتھ لائے تھے، یا پھر یہ
इसका चूँकि असल जो देश है वो एशियाई कोचक है, तो वहाँ से जब मंगोल इधर आए हैं या ये मुग़ल आए हैं तो उनके साथ ही आई है, और अब सारे पाई जाती है ये इधर हमारे। तो वीडियो बहुत लंबी होती जा रही है और मैं भी अंजीर को खाना चाहता हूँ, मैं अक्सर आता रहता हूँ। तो मैं सबसे पसंदीदा जो मेरे फल है वो है अंजीर। इधर वैसे बगीचे में काफ़ी फल हैं, इधर चीकू है, इधर वो ग्रेप फ्रूट है, और भी बड़े नायाब किस्म के फल हैं इधर हमारे बगीचे में, लेकिन मुझे अंजीर पसंद है। मैं ये समझता हूँ कि इसके खाने से सवाब भी होता है, और जब भी आप इसे खाएँ दुरूद शरीफ पढ़ लिया करें, और अगर रात को खाएँ तो दिन को आप रात को भिगो दें और दिन को इस्तेमाल करें, तो दरूद शरीफ लाजमी इसके साथ पढ़ें और अल्लाह का शुक्र भी अदा करें। ये बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है। इसी तरह की नॉलेजफुल, इंफॉर्मेटिव, हेल्थ रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि सेहत का मामला है। तो अपना और अपनों का ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।